बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल बन चुकी है और जो हालात इस वक्त बन चुके हैं और इन हालात के अंदर तमाम तर निगाहें, और ऐसा लग रहा है कि इस वक्त मुल्क की सियासत का पूरा दारोमदार जो है वो नवंबर में होने वाली अहम तरीन तैनाती पर है। और अब जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ये बात बड़ी वाज़ेह कर चुके हैं कि उन्होंने अब मज़ीद एक्सटेंशन नहीं लेनी, अगर उन्हें ये एक्सटेंशन ऑफ़र भी की गई तो वो फिर इस ऑफ़र को ठुकरा देंगे। तो अब बहुत सी चीज़ें सामने आई हैं। एक जानिब तो लंदन में बैठे नवाज शरीफ ने कल एक सर्जिकल स्ट्राइक की, और कल जो उन्होंने वहाँ पर बैठकर बातें की हैं, ये ऐसे लग रहा है कि एक मरतबा फिर से वो नवाज शरीफ सामने आने वाला है जो गुजरांवाला जलसे में तकरीर कर चुका है, जिसमें उन्होंने डायरेक्ट फौजी क़यादत के नाम लिए थे, उस तर्ज की बातें की थी। बस इस दफा नाम नहीं थे। क्या वो एक मरतबा फिर मोमेंटम पकड़ रहे हैं? और इस वक्त जो दावे सामने आ रहे हैं कि अगले आर्मी चीफ की तैनाती किस तरह से होगी और उसमें जो इख्तलाफात हैं उनके हवाले से भी कुछ बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं। और जो नवाज शरीफ की तरफ से नाम सामने आया है, 3 नाम हैं, और ये भी फैसला किया गया है कि किसे नहीं लगाना। यानी सबसे अहम खबर तो ये है। और इसके अंदर एक और बड़ा अहम फैक्टर ये है कि इमरान खान के इस्लामाबाद आने से पहले, यानी लॉन्ग मार्च से पहले ही अगली जो कमान है पाक फौज की, उसका ऐलान कर दिया जाए। अब अगर इसका ऐलान हो गया तो फिर इमरान खान क्या कर सकेंगे, और ये डायरेक्ट एक तरह से फिर उन्हें कन्फ्रंटेशन में जाना पड़ेगा, वो भी इदारों के साथ। अब ये दावे कहां से आ रहे हैं, ये दावे हैं क्या, और इनके अंदर क्या सदाकत है, ये तमाम तर चीजें एक एक करके एनालाइज करना बहुत जरूरी है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो हुकूमत के बहुत करीब, और हुकूमत के आप कह लें कि जो इनके अपने बहुत ही इनर सर्कल्स वाले सहाफ़ी हैं, वो इस वक्त बहुत से दावे कर रहे हैं, बहुत सी उनके पास थ्योरीज भी हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी उन्होंने अब वाज़ेह तौर पर कह दी है। एक तो ये कि हुकूमत को ये लग रहा है कि उनके पास वक्त कम है और सिचुएशन जो है वो बिल्कुल डावाडोल है, उन्हें कुछ नहीं पता कि क्या होना है, और आर्मी चीफ की तैनाती के अंदर वो जल्द फैसला करने वाले हैं। अब ये एजाज सैयद साहब दावा कर रहे हैं, और इसके बाद नवाज शरीफ ने जो लंदन से बातें की हैं वो बातें भी आपको बड़ी बखूबी समझ आ जाएंगी कि वो क्या इशारा था और किसकी जानिब इशारा था। क्योंकि एक डिसएग्रीमेंट की बात आ रही है। नवाज शरीफ किसका कह रहे हैं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा किसका कह रहे हैं, और शहबाज शरीफ किसका कह रहे हैं। इस वक्त उनकी तरफ से जो दावे सामने आ रहे हैं उनके अपने इनर सर्कल्स की तरफ से, वो दावे ये हैं कि सबसे पहले तो एक उसूली फैसला हो चुका है कि किसे नहीं बनाना और किन किन लोगों को इस लिस्ट में नहीं रखना जो कि इसमें हैं। बस उनका नाम लिखा जाएगा, और जो इस दौड़ में हैं जिन्हें कंसीडर भी नहीं करना, जिनके नाम पर बहस भी नहीं करनी। और अब मामला जो है आप कह सकते हैं कि 3 लोगों के नाम पर आ चुका है, 2 इस दौड़ से बिल्कुल आउट कर दिए गए हैं। अब ये 3 लोग जो हैं जिनके नाम इस वक्त अगले आर्मी चीफ के तौर पर आ रहे हैं, एजाज सैयद के बकौल, और उन्होंने ये दावा कर दिया है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये कह रहे हैं कि एक नाम है जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा प्रपोज कर रहे हैं, और एक नाम है जो इशारों किनायों में इशारा दे चुके हैं। डायरेक्ट इन्होंने नाम नहीं लिया, डायरेक्ट इन्होंने नहीं कहा कि आप ये लगाएं, लेकिन हर दफा मैं आपको बता दूं इसमें कोई मुजायका नहीं होता कि जो आउट गोइंग आर्मी चीफ होता है उसकी एक रिकमेंडेशन होती है, और आउट गोइंग चीफ ने अपनी रिकमेंडेशन देकर जाना होता है कि उनका जानशीन कौन होगा, और ये प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद होती है कि वो उस रिकमेंडेशन को चुने या ना चुने। नाज़रीन इकराम, अब एक नाम है जिसका इशारा इनके बकौल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दे रहे हैं, ये नाम मुख्तलिफ है। दूसरा जो नाम है वो असल साइनिंग अथॉरिटी, जिसका ये इख्तियार है, जो कि नवाज शरीफ हैं, वो दे रहे हैं, और तीसरा नवाज शरीफ की जानिब से है। अब आसिफ अली जरदारी इनके बकौल इस पूरे प्रोसेस में इसलिए हिस्सा नहीं डाल रहे क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि अगर आपने हमसे पूछना है
تو پھر آپ نے ہم سے مشورہ نہیں کرنا. اگر آپ ہم سے پوچھتے ہیں تو پھر آپ وہی کریں جو ہم آپ کو کہہ رہے ہیں، اور پھر ایگزیکٹ وہی کریں جو ہماری خواہش ہے، ورنہ ہم آپ کو مشورہ نہیں دیں گے. یعنی انہیں بھی پتا ہے کہ اینڈ پر انہوں نے کرنی اپنی ہے، تو ہم بیچ میں ایسے ہی اس پروسیس کا حصہ کیوں بنے. اب جو نواز شریف ہیں ان کے حوالے سے یہ دعویٰ آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ باقی سب کو چھوڑیں اور سینئر موسٹ جو ہے، یعنی جو سب سے ٹاپ پر آتا ہے، جو کہ جنرل عاصم منیر صاحب آتے ہیں، ان کی تعیناتی کر دیں. نواز شریف کا جو ایکسپیرینس ہے نیچے سے بندے لانے کا اور سینئر موسٹ کو نظر انداز کرنے کا، وہ کوئی خوشگوار تجربہ نہیں رہا. اور اب ایسے لگ رہا ہے جیسے وہ سوچ رہے ہیں کہ اس سارے معاملے کے اندر وہ ان چیزوں کو اپنے حق میں لے کے جا سکتے ہیں اور اپنے معاملات کو اپنے حساب سے لے کر چل سکتے ہیں، اور شاید اس مرتبہ یہ تجربہ جو ہے نواز شریف کا وہ کامیاب ہو جائے. اب یہاں پر ایک چیز واضح ہو چکی ہے. ایک تو یہ کہ ایک ڈس ایگریمنٹ ہے اور تینوں کی جو رائے ہے وہ مختلف ہے، اور تینوں کی جو اس وقت انڈرسٹینڈنگ ہے سچویشن کی وہ بھی مختلف ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو سچویشن ہے، جو تعیناتی ہے، وہ عمران خان کے لانگ مارچ سے پہلے ہو جائے. اور اگر عمران خان کے لانگ مارچ سے پہلے تعیناتی ہوتی ہے تو پھر تو گیم ہی ختم ہو گئی، پھر تو معاملہ جو ہے وہ بالکل آپ کہہ لیں کہ گالی مک گئی. پھر تو عمران خان جو ہیں وہ اس تعیناتی پر کیا نہیں کیا کریں گے. کسی کینڈیڈیٹ یا جنرل پر تو وہ اعتراض نہیں کر رہے. عمران خان اس بات پر بڑے واضح ہیں اور وہ اس بات کو بار بار ریپیٹ بھی کر چکے ہیں کہ ہمیں اس وقت اپوائنٹمنٹ کرنے والی اتھارٹی پر اعتراض ہے. جو لوگ ہیں ان کے مورل گراؤنڈ پر ہمیں اعتراض ہے، تعینات کیے جانے والے شخص پر اعتراض نہیں ہے. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر یہ پہلے ہو جاتا ہے اعلان تو پھر یہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لیے. لیکن اب اگر لندن کے اندر نواز شریف کی گرج برس دیکھی جائے کہ ہمارے ساتھ جو آپ نے ظلم کرنا تھا آپ نے کر لیا، ملک کے ساتھ ظلم کیوں کیا، ہم سے آپ نے بدلہ لینا تھا آپ نے لے لیا، ہم سے لیتے آپ نے ملک سے بدلہ کیوں لیا. مریم نواز شریف پہلے ہی وہاں پہنچ چکی ہیں. تو اوورآل آپ ایک ذہن جو ہے اگر آپ ان کا پڑھیں اور ان کا ذہن اگر سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ کو بہت سی چیزوں کا اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لوگ اس وقت سوچ کیا رہے ہیں اور یہ اس وقت کس جانب جا سکتے ہیں. کیونکہ یہ نواز شریف ہی تھے جنہوں نے گجرانوالہ جلسے میں بیٹھ کر اس وقت کے حاضر سروس جنرل، جو کہ اس وقت بھی حاضر سروس آرمی چیف ہیں، یعنی جنرل قمر جاوید باجوہ، اس وقت کے حاضر سروس ڈی جی آئی ایس آئی جو اس وقت کور کمانڈر بہاول پور ہیں، جنرل فیض حمید، انہیں ملک کی تمام تر تباہیوں کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا. اور مجھے پتہ نہیں کیوں ان کی ٹون سے وہ جو آپ ایک سمیل کر لیتے ہیں وہ والی فیلنگز آ رہی ہیں، اور کیا اب یہ دوبارہ انقلابی ہونے جا رہے ہیں اور یہ ایک مرتبہ پھر سے اس سارے کے سارے معاملے کے اندر تمام تر چیزوں کو اس حساب سے ساتھ لے کر چلنے والے ہیں اور اپنا سارا کام پورا کر کے پھر سے اداروں کو ڈسنے والے ہیں. کیونکہ ڈار صاحب بھی واپس آ چکے ہیں، معیشت کو بھی اب یہ سنبھالا دے لیں گے. تمام تر معاملات جو ہیں یہ اپرینٹلی اپنے حساب سے کر رہے ہیں. لیکن جو اعزاز سید نے خبر دی ہے، اور میں اعزاز سید کو اس لیے بار بار کوٹ کر رہا ہوں کیونکہ انہیں اس وقت اجازت بھی ہے اور انہیں اس وقت کچھ بھی کہنے کا حق ہے، اور یہ اتنی اہم تعیناتی کے حوالے سے اس سے پہلے بھی بہت کچھ کہتے رہے ہیں. تو یہ بہت سے سوالات بھی کھڑے کرتا ہے کہ نواز شریف نے ایک نام پر ڈیسیژن لیا ہوا ہے، اور کیونکہ وہ سب سے سینئر موسٹ ہیں تو نام کا پتہ چل گیا، ورنہ میں نہیں سمجھتا کہ کچھ کنٹروورشل ہے. تو لیٹس سی ہاؤ دا تھنگز انفولڈ، چیزیں کس طرف جاتی ہیں، کس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، اور یہ اونٹ اب آگے جا کر کس کروٹ بیٹھتا ہے. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.